ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਦੀਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਲਿੱਤਰ ਲਵੇ ਲਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇੰਜ ਮਾਰੇ ਨਾ ਗੋਲੀ ਸਿੱਧੀ ਇੱਥੇ ਆਵੇ। ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਦੀਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਡੀ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਨਾ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਉਸ ਚੋਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਭਾਈ ਤੇਰੀ ਧੀ ਕਾਹ ਨਹੀਂ ਕੁੱਤੀ ਦੇ ਪੋਤਰਾ, ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਮਾਂ ਕਾਹ नहीं, तेरी माँ तो भैन बाजारू कोई नहीं, वो खोती दे पोतरा पहले अपने घर ਨੂੰ संभाल। मैं कहता हूँ एक किसी हमारे उलमा के साथ बैठे ये 1-to-1 फेस करे, इनको दबा के ना बाहर निकाल देंगे, इसकी औकात दिखा देंगे पकड़ के। ये उलमा है, ये फितना फैला हुआ है। एक ये हो गया देवबंद का, एक जो कराची में और है उसने भी फितना किया हुआ है। असा ठोक पंजाबी है, ठोक गाल करने है भावें साडा प्यो ही होवे ना उसी सानू हिक्का गाल कीती। जेड़ा धी दे बारे गाल कर ओनू आख पहले अपनी धी संभाल, अपनी बहन संभाल। मेरी बात सुनो, अगर ये दिन की बात हो रही है आपने इसका हाथ क्यों पकड़ा? इस्लाम में ये जायज? इस्लाम में ये जायज? ये पकड़ी खड़ा इस्लाम के दायरे में ये पकड़ी खड़ा आपने पूरा उसका ओ भाई ओ मेरी बहन ना माइक छोड़ दो। ये इस्लाम में जायज है। भाई मेरी बहन है बस इस नामहरम लड़के का तुम कभी भी हाथ नहीं पकड़ा। यार। माइक ये पकड़ रही थी लेकिन आपने इसका हाथ पकड़ा। एक बार ही नहीं, वो बार बार कोशिश करे लेकिन आप पकड़ रहे हो। हाँ। ये कहाँ है का इस्लाम? 20 मिनट तो आप मेरे पास भी खड़े हो गए हैं, तो इससे अगर मुझे फीलिंग नहीं आए तो मतलब मैं भी ना मर दूं, मुझे भी इलाज करवाना चाहिए। नहीं, आपको मुझे देख के कोई फीलिंग्स नहीं आ रही पिछले 20 मिनट से। देखिए आप एक एंकर है, इंसान है, वो कोई भी मेरे सामने आके इंसान खड़ा होगा मुझे फील होगा, लेकिन मुझे एक इंसान की फीलिंग आ रही है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। रही बात यानी आप बीमार है अकॉर्डिंग टू डॉक्टर जाकिर नाइक। मैं बीमार हूँ। इतनी शर्म नहीं है उसको जो अनमेरिड होते को उन्होंने बाजारी बोल दिया, उनसे घर माँ बहन नहीं होगी, जो उनकी बेटी नहीं होगी, नाउज़ बिल्ला अल्लाह माफ़ करे, जो किसी लोग जो गरीब लोग हैं वो किसी लोग मतलब माशी हालात से नहीं कर पा रहे, वो बाजारी हैं। बंदा पूछे आप उनको बाजारी कह रहे हैं, उनको कितने हर्ट वो एक आप उलमा ऊपर दिल दिखा रहे लोगों का, आपको इतनी शर्म नहीं आती? आप किस वे से उनको बाजारी कहते हो? आपने 2 औरतें देख ली बाजारी हैं तो आपने हर औरत को गंदा कर दिया। वो डॉक्टर नहीं है, वो कुत्ते का डॉक्टर है, बंदे का डॉक्टर नहीं। वो डॉक्टर नहीं है, वो कुत्ते का ते पागल का डॉक्टर है। अगर वो डॉक्टर हो गया ना, अगर वो डॉक्टर हो गया ना, पहले सोचिया अपनी भैन आल, अपनी मां आल, अपनी धी आल, उस तो बाद साढ़े पाकिस्तान दी धियां भैन आल गल करे। जाकिर नाइक जो कि पाकिस्तान में इस वक्त एज अ स्टेट गेस्ट मौजूद हैं, पाकिस्तान की आवाम इस वक्त शदीद किस्म की भरी पड़ी है और जाकिर नाइक को लेकर शदीद गमो गुस्से में मुब्तला है। पाकिस्तान में जाकिर नाइक पर बैन लगा दिया गया है। पाकिस्तान के अवाम का ये मुतालबा है कि जाकिर नाइक को जिस तरह हिंदुस्तान से निकाला गया था उसी तरह पाकिस्तान से भी निकाला जाए, क्योंकि ये जाकिर नाइक नहीं है, ये नालायक है। ये ख़वातीन को लेकर ऐसी ऐसी गंदी स्टेटमेंट दे रहे हैं जिस पर पाकिस्तान की अवाम आग बगोला हो गई है। बहुत सारे मौलाना ने तो जाकिर नाइक पर फतवा भी लगा दिया है। क्या कहना चाहेंगे सर आप? देखें, पहली बात तो ये है कि अगर आप लोगों ने ना इंडिया में खड़े होकर 2 लाख 5,000 जितने भी आपने मुसलमान कर दी, इसका मतलब ये तो नहीं है कि ना आप बहुत बड़े उलमा बन गए हो। आपने कुरान पढ़ा है, आप एक बड़े उलमा हो, आपको इतना भी नहीं पता, आप नाउज़ बिल्ला हमारे नबी को ये कहते हो कि जी उनको पढ़ना नहीं आता था। आप कुरान पढ़ के तो देखें, अल्लाह पाक ने वादा फरमाया हुआ है कि नबी को हमने क्या सिखाया, कैसे सिखाया। पहली आयत पढ़ के देखिए उसमें क्या लिखा गया है, एंड तक, पहली आयत से एंड तक हमारे नबी को सारा कुछ सिखा दिया गया, पढ़ा दिया गया। इसका मतलब क्या है? मतलब यही हुआ ना कि वो पढ़ते भी जानना है, लिखना भी जानते थे, ठीक है ना। अब आप वहाँ बैठ के फतवा देते हो, एक मैं कहता हूँ एक उलमा है, आप उसकी ड्रेसिंग देख लें जाके, एक को टाई लगा ली, ये हराम है हमारे में, 3 वो पहनना ना, पैंट शर्ट पहनना, वो इस पर फतवा नहीं दिया कभी उसने, बंदा पूछ जाकर, और दूसरे में फतवे दे रहा है कि ये नहीं करना वो नहीं करना। तो पाकिस्तान में हो किस लिए? आप पाकिस्तान में आए हो, अगर आप लोग सारे उलमा, आपका देवबंद सारे उलमा सारे इनका वो वेलकम कर रहे थे। मौलाना फजलुर रहमान देख लो, आगे सब इनका ये बयान चेक उठा के जाकिर नाइक ने कहा जी मेरे जो प्रायोरिटी के अंदर आता है ना पहले नंबर, वो मतलब मौलाना फजलुर रहमान है, वो उलमा है। आप उसे उलमा कहते हो, उसको पसंदीदा उलमा कह रहे हो आप। यार आपको शर्म नहीं आती? आप बड़े उलमा बनते फिरते हो, आपको बोलने की तमीज़ नहीं है, आप फतवे देते हो। कितना कौन सा फतवे देखो, एक फतवा भी दिया, आपने सच किया। इनका एक इंटरव्यू हुआ, बैठ के हमारे अहले सुन्नत की जमात के एक उलमा बैठे हुए थे, उन्होंने इनसे एक सवाल किया, इन्होंने बोला कि मैं आपको अभी जवाब नहीं दूंगा, मैं आपको इसका ईमेल करूंगा। 10 साल हो गए आज ईमेल भी नहीं हुई। खवातीन को लेकर कह रहे हैं कि जो अनमैरिड खवातीन हैं वो पब्लिक प्रॉपर्टी हैं, वो बाजारू खवातीन हैं। मतलब ये कहाँ का इंसाफ है कि जिन माँ बहनों की शादियाँ नहीं हुई वो बाजारू औरतें बन जाए, वो पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाती हैं। मैं मेरी बात सुने, देखें ना, आप इसके ऊपर तो बहस करना बनता नहीं है। आप देखें ना, उनको बोलने की इतनी शर्म नहीं है उसको, जो अनमैरिड होते को उन्होंने बाजारी बोल दिया, उनसे घर माँ बहन नहीं होगी, जो उनकी बेटी नहीं होगी, नाउज़ बिल्ला अल्लाह माफ़ करे,
جو کسی لوگ جو غریب لوگ ہیں وہ کسی لوگ مطلب معاشی حالات سے نہیں کر پا رہے وہ بازاری ہیں, بندہ پوچھے آپ ان کو بازاری کہہ رہے ہیں, ان کو کتنے ہرٹ ایک آپ علماء اوپر دل دکھا رہے ہیں لوگوں کا, آپ کو اتنی شرم نہیں آتی, آپ کس وے سے ان کو بازاری کہتے ہو؟ آپ نے 2 عورتیں دیکھ لی بازاری ہیں تو آپ نے ہر عورت کو گندا کر دیا, یہ کوئی طریقہ ہے آپ کا علماء صاحب؟ آپ علماء بنتے پھرتے ہو, اپنے آپ علماء کہتے ہو, آپ یہ علماء, میں کہتا ہوں میں اب علماء ہیں, میں کیا ان کر, یہ نائک نہیں ہے, یہ نالائکی صحیح جنہوں نے بولا صحیح بولا ہے میرے خیال سے. انہوں نے کہا کہ یہ بات شاہی مسجد کے اندر جو ہے وہ جمعے کا نماز پڑھانا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی بین کر دی گئی کہ بھائی نہیں, ان کو اجازت نہیں دی گئی, کیونکہ اگر یہ جمعے کی نماز پڑھاتے تو پتہ نہیں اور کتنے فتنے فساد پاکستان میں برپا ہوتے, لہٰذا ان کا جو کوسچن آنسر سیشن تھا وہ بھی بین کر دیا گیا, ان کو جو نماز پڑھانے کا جو ایک ان کا خواہش تھی وہ بھی ان سے چھین لی گئی. اچھی بات ہے نا, میں کہتا ہوں دبا کے ان کے اوپر بین کریں, ان کو نماز پڑھانے کا حق ہی نہیں دیا گیا. علماء ہیں ٹھیک ہے, آپ نماز پڑھا سکتے ہیں, لیکن آپ فتنہ کیوں دے رہے ہو؟ آپ کسی بغیر وہ جانچ پڑتال کیے ہوئے آپ کیوں اس کے اوپر فتنہ دے رہے ہو؟ میں کہتا ہوں آپ ہمارے کسی علماء بڑے علماء کے ساتھ بیٹھیں, یہ بیٹھتا بھی نہیں کسی کے ساتھ, ایک ہی جماعت میں کھڑا ہو کر جی کلمے پڑھا رہا ہے لوگوں کو مسلمان کر رہا ہے, یہ طریقہ کار ہے مسلمان کرنے کا؟ زبردستی کسی کو مسلمان کر سکتے ہو آپ؟ نہیں, آپ ان کو بیان دیتے ہو وہ صحیح ہوتا ہے. ایک آیت پڑھ کے سناتا ہے, ہمارے علماء نے ان کا ایک پردہ فاش کیا, ایک آیت کیا, اس کا ترجمہ اس نے غلط کر دیا پکڑ کے. میں کہتا ہوں ایک کسی ہمارے علماء کے ساتھ بیٹھے, یہ 1 to 1 فیس کرے, ان کو دبا کے نہ باہر نکال دیں گے, اس کی اوقات دکھا دیں گے پکڑ کے. یہ علماء ہے, یہ فتنہ پلا ہوا ہے. ایک یہ ہوگا دیوبند کا, ایک جو کراچی میں اور ہے اس نے بھی فتنہ کیا ہوا ہے. ایک اور بندہ ہے جو کیا کہتے ہیں, وہ کہتا ہے میں جی نیوٹرل ہوں, وہ کیا نام ہے اس کا یار, علی مرزا صاحب, مرزا انجینئر صاحب. میں کہتا ہوں تینوں ایک قسم کے بس لاکھ. انڈیا نے صحیح نکالا ان میں کو, نے کہا انڈیا نے بیسٹ آف کیا ان کے لیے. اب پاکستان سے نکالیں گے, میں کہتا ہوں دھکے ہمارے, ان کو نصیحت ہے, یہ کچھ پڑھ کے لکھ کے تو ہیں. آپ 2 قرآن, ایک قرآن تو پڑھیں آپ جا کے, حدیث کون سی پڑھ کے رہے ہیں آپ کون سا قرآن پڑھ کے ہیں جو سکھا رہے ہیں لوگوں کو؟ تورات, زبور, انجیل سب پڑھا ہوا ہے, میں تو تمام کتابوں کا علم رکھتا ہوں. تورات, زبور, انجیل یہ لکھا ہوا تھا کہ ہمارے نبی ان پڑھ تھے, حالانکہ قرآن پاک کا علم تورات میں بھی ہے, انجیل میں بھی ہے, زبور میں بھی ہے. اس نے کیا پڑھا وہاں پر؟ اب ہمارے نبی کو نعوذ باللہ کیا کہا نہیں بول کے چلا گیا. یہ لوگ ایک کراچی میں انہوں نے نعوذ باللہ, ہمارے مولوی علماء صاحب بیٹھے ہوئے, سعد مسعود صاحب, یہ بھی ان کے بڑے بڑے فین ہیں نا اگر ناگسائی کے, ان سے مطلب میٹ اپ ہوا ہے ان کا جا کے. نعوذ باللہ ان کو یہ پڑھا لکھا نہیں کہتے, ان کو دیوبند اتنے فتنے لگائے ہیں. میں کہتا ہوں دیوبند کے جو علماء ہیں نا سب, میں کہتا ہوں لکھ لندنے کے اوپر سر پہ. اصل میں یہ ہے کہ ذاکر نائک صاحب ایک مبلغ ہیں اور ان کا کام ہے جس کا ہم انکار نہیں کر سکتے, اس کا اعتراف ہونا چاہیے. اور لائق نہ لائق یہ فیصلہ مختلف صورتحال میں ہو سکتا ہے. اگر ایک کوئی عربی دان ہے, وہ عربی گرامر ان کی دیکھتا ہے تو وہ اس نقطے سے دیکھے گا کہ ان کی عربی ٹھیک نہیں ہے, تو لہٰذا وہ اس معاملے میں نالائق ہے. اب یہ دیکھیں بطور مبلغ وہ کامیاب ہے, انہوں نے کئی مناظرے کیے اور جو مذاہب ان کا تقابلی مناظرے ہوتے ہیں, اور اس پہ جو انہیں گرپ ہے اس حوالے سے وہ ایک لائق آدمی ہے, اس کا اعتراف ہمیں کرنا چاہیے. اور میں خود ان کا مداح ہوں, ان کے کارناموں کا, ان سے لوگ متاثر ہوئے. مگر جو موجودہ صورتحال ہے اس میں ان کے متنازع بیانات ہیں, ان سے اختلاف کرنا حق ہے. اور اگر اس کا عوام کا یہ ریاکشن آیا تو یہ ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلا ذاکر صاحب سے جو سوال کیا گیا, میں خود اس کو دیکھ رہا تھا, اس میں ایک لڑکی ان سے سوال کرتی ہے جو پختون لڑکی ہے. وہ یہ کہتی ہے کہ میں ایک ایسے معاشرے میں رہتی ہوں یہاں خواتین مکمل پردہ کرتی ہیں اور بغیر ضرورت کے گھر سے باہر نہیں جاتی, اور ہمارے مرد بھی پابندی سے نماز پڑھتے ہیں. لیکن اس کے باوجود وہ ایک طرح کا اسلامی معاشرہ ہے, لیکن اس کے باوجود وہاں بچوں کے ساتھ زیادتی کے کیس آتے ہیں اور کرپشن ہوتی ہے اور کئی اس طرح کے مسائل ہیں. تو ذاکر صاحب اس پہ تھوڑا غصہ ہو جاتے ہیں اور وہ آگے سے یہ کہتے ہیں کہ آپ کا سوال ہی غلط ہے, پھر آپ اس کو اسلامی معاشرہ نہیں کہہ سکتے. بات یہ ہے کہ وہ آگے سے یہ کہتے ہیں کہ اسلامی معاشرے میں ایسا ہو ہی نہیں سکتا. یہ بات اس سے میں اختلاف کرتا ہوں, ہر بندے کا ایک اپنی رائے ہوتی ہے. ہو کیوں نہیں سکتا؟ اگر اسلامی معاشرے میں کوئی جرم ہو نہیں سکتا تو پھر اسلامی سزائیں کس لیے ہیں؟ کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جرم نہیں ہوئے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنگسار نہیں کروائے؟ ان لوگوں کو سزا نہیں دلوائی گئی؟ کیا ان کے خلاف آپ نے آواز نہیں اٹھائی یا جنگ تک نہیں کی؟ تو مراد یہ ہے کہ جرم ہو سکتا ہے. یہ ہے کہ ایک اچھا معاشرہ ہے, اسلامی معاشرہ ہے, تو وہاں اس کی جو ہے نا مقدار کم ہو جاتی ہے. وہ 90% ہو جائے گا, 80% ہو جائے گا, لیکن 0 نہیں ہوگا. جرم ہر حالت میں رہے گا. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے اور یہ دنیا امتحان ہے, اس میں خیر اور شر یہ دونوں رہیں گے. تو اس کا یہ تھا. اب رہی, اور دوسرا جواب یہ تھا کہ اگر فرد کی غلطی فلسفے کی غلطی نہیں ہوتی,
یا وہ کسی مذہب کی غلطی نہیں ہوتی. اب وہ اسلام کی غلطی نہیں ہے. ہاں وہاں لوگ پہ کچھ جرم کرتے ہیں تو انہوں نے اسلام کی تفہیم انہیں غلط ہوئی ہے. انہوں نے صرف نماز کو یا پردے کو دین سمجھ لیا ہے, باقی چیزوں کو دین سمجھا نہیں. جرم جرم ہے چاہے کوئی کرے. اسی طرح اس کی میں مثال یہ دیتا ہوں. اب یہ ساتھ ہمارے ملک میں ہندو معاشرہ ہے, ہندو ریاست ہے. اب وہاں پہ کوئی جرم ہوتا ہے, ایسا جرم ہوتا ہے جس کا ان کا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا, تو کیا ہم کہیں گے کہ وہ ہندو ریاست نہیں ہے؟ وہ ریاست ہندو ہی ہے. وہ جرم ابھی اس شخص کا انفرادی ہے یا اس کا ذاتی عمل ہے, اور اس پہ وہ جزا سزا خدا سے لے گا. اب یہ دیکھیں نا, انہوں نے خواتین کو بھی لے کر ایک بیان دیا کہ جو ان میرڈ خواتین ہیں یا لڑکیاں ہیں وہ پبلک پراپرٹی ہیں, وہ بازارو خواتین ہیں. اس سٹیٹمنٹ کو بھی لے کر آپ دیکھیں کہ پاکستان کی عوام کافی آگ بگولا ہوئی ہے. یہ بالکل مطلب اس کو تو میں ٹوٹل اس کی مذمت کرتا ہوں. یہ بالکل غیر مناسب جواب تھا ان کا. دیکھیں لوگ رہ رہے ہیں دنیا میں, ہر انسان کے اپنے مسائل ہیں. اگر کوئی خاتون شادی نہیں کرتی یا اس کو کوئی مسئلہ ہے تو کسی دوسرے کو یہ کوئی حق نہیں کہ وہ اس کو کہے کہ یہ پبلک پراپرٹی ہے, یا اتنے سخت لفظ اس کے لیے بولے. جب آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ عورت کو سب سے زیادہ جو عزت ہے وہ اسلام نے دی ہے, تو دوسری طرف ایک اسلام کا نمائندہ, ایک مبلغ جس کو اتنا بڑا لیڈر تصور کیا جاتا ہے, لوگوں کے دل میں ان کا احترام ہے, عزت ہے, انہیں کبھی بھی یہ زیب نہیں دیتا تھا. یہ کوئی عام انسان گناہگار چھوٹا موٹا جو نہیں جانتا تھا وہ کہہ دیتا. ذاکر صاحب کو یہ زیب نہیں دیتا. ذاکر نائک کو جب ہندوستان سے نکالا گیا تو پاکستان میں کئی مولانا نے, پاکستان کے عوام نے غصہ کیا کہ بھائی آپ نے اتنے بڑے مذہبی اسکالر کو ہندوستان سے کیسے نکال دیا. آج وہی پاکستان کی عوام کہہ رہی ہے کہ ہندوستان نے ذاکر نائک کے ساتھ جو کیا تھا وہ ٹھیک کیا, پاکستان کو بھی یہی کرنا چاہیے. جب انہیں ہندوستان سے نکال دیا گیا, کسی اسلامی ممالک نے ان کو نہیں بلایا, تو پاکستان میں ایز اے اسٹیٹ گیسٹ کیوں انوائٹ کیا گیا؟ کیا پاکستان کے پاس اپنے مولانا, اپنے اسکالر موجود نہیں ہے جو ہمیں ذاکر نائک جیسی شخصیت کو پاکستان میں انوائٹ کرنا پڑا, وہ بھی ایز اے اسٹیٹ گیسٹ؟ اصل میں دیکھیے کہ نا وہ ذاکر نائک کے کچھ خیالات ہیں, کچھ نظریات ہیں, وہ ہر عالم کے ہوتے ہیں, وہ متنازع ہیں, ان سے اختلاف کیا جا سکتا ہے. لیکن مجموعی طور پہ ذاکر نائک کا جو اس وقت کام ہے پوری ورلڈ میں تقابل ادیان کے بارے میں, اس میں وہ مطلب یونیک ہے, ان کی مثال نہیں ہے, تو لوگ اس سے متاثر ہیں. باقی یہ کہ انڈیا کے اندر جب ان کو نکالا گیا, دیش سے نکالا گیا, تو وہاں بھی مسلمانوں نے احتجاج کیا, اور پاکستان کے بھی مسلمانوں نے. دیکھیے یہ کہا گیا ہے, اور ہماری جو محبت ہے, ایک مومن کی محبت جو ہوتی ہے وہ خدا اور اس کے رسول کے لیے ہوتی ہے. جب لوگ ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں تو اسی لیے کرتے ہیں کہ وہ اسلام کا نمائندہ ہے یا مبلغ اسلام ہے. ہاں جب وہ اسی خدا اور رسول کے خلاف بات کریں گے یا نامناسب بات کریں گے تو لوگ اس پہ ان کی مذمت بھی کریں گے, ان سے اختلاف بھی کریں گے. آج جو پاکستان کے عوام ان کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں وہ صرف ان کے متنازع بیانات پہ اٹھا رہے ہیں, لیکن مجموعی طور پہ ان کا کام بڑا ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور اگر وہ گیسٹ کے طور پہ آ گئے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, ویلکم, وہ آئے ہیں. لیکن یہاں آ کے جو انہوں نے کچھ مطلب ان کے سوالات کے جواب تھے, اور میرے خیال میں یہ سوال ان سے بنتے نہیں تھے. ذاکر نائک خواتین کو لے کر عجیب عجیب طرح کی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. پہلے انہوں نے کہا کہ وہ خاتون جو شادی شدہ نہیں ہیں یا بڑی عمر کی ہوگی, جن کی شادیاں نہیں ہو رہی, وہ پبلک پراپرٹی ہے, بازارو خواتین بن جائیں, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا. پھر انہوں نے ایک اور سٹیٹمنٹ دی کہ اگر ایک مرد 20 منٹ تک ایک خاتون کو دیکھتا ہے اور اس کے اندر حرکت نہیں ہوتی, اس کو کسی چیز کی جو ہے وہ فیلنگز نہیں آتی, تو وہ ڈاکٹر کو چیک کروائے, اپنا علاج کروائے, وہ بیمار ہے. جی میں آپ کی بات سمجھ, ابھی 20 منٹ تو آپ میرے پاس بھی کھڑے ہو گئے ہیں, تو اس سے اگر مجھے فیلنگ نہیں آئے تو مطلب میں بھی نہ مرد ہوں, مجھے بھی علاج کروانا چاہیے. نہیں, آپ کو مجھے دیکھ کے کوئی فیلنگز نہیں آ رہی پچھلے 20 منٹ سے. دیکھیں آپ ایک اینکر ہے, انسان ہے, وہ کوئی بھی میرے سامنے آ کے انسان کھڑا ہوگا مجھے فیل ہوگا, لیکن مجھے ایک انسان کی فیلنگ آ رہی ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. رہی بات, یعنی آپ بیمار ہیں اکارڈنگ ٹو ڈاکٹر ذاکر نائک. میں بیمار ہوں, ہاں, ایسا بیمار ہونا میرے لیے فخر ہے. اب بات رہ گئی اگلی وہ ڈاکٹر صاحب کی. مسئلہ یہ ہے کہ جب ڈاکٹر صاحب نے یہ بات کی, میں نے پہلے بھی اعتراف کیا ہے, مجموعی طور پہ ان کا کام بڑا ہے. لوگ جو ان سے محبت کرتے ہیں وہ اسلام کا مبلغ ہونے کی وجہ سے کرتے ہیں, اور تقابل ادیان کے بہترین مناظرے کرنے کی وجہ سے کرتے ہیں. اب جو لوگ نفرت کر رہے ہیں, لوگوں کا غم و غصہ, وہ بجا ہے. جب آپ دیکھیں ایک طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ اسلام نے عورت کو عزت دی, عورت کے 3 روپ ہے, ماں ہے, بہن ہے, بیٹی ہے, وہ ہر لحاظ میں محترم ہے, تو وہاں آپ عورت کے لیے پبلک پراپرٹی کا لفظ استعمال کریں یا یہ ٹرم استعمال, وہ کسی طور درست نہیں. وہ ذاکر صاحب نے, کوئی انسان بھی استعمال کرے غلط ہے, چاہے ہمارے کوئی مولانا استعمال کرے, میں استعمال کروں, وہ غلط بات ہے. اب رہی بات
उनके नज़रियात की, तो ये एक उन्होंने अपना पॉइंट दिया है। मैं उससे इख्तलाफ करता हूँ और अवाम भी उससे इख्तलाफ कर रही है, लेकिन वो बैन कर देना या वो नहीं आ सकते, ये रवैया गलत है। देखना चाहिए, बहुत से पॉइंट्स है, बहुत से चीज़ें हैं। वो एक कहते हैं ना कि एक आलिम बंदा है, उसके पास दीन है, उसके पास इल्म है, सब कुछ है हमें उसके पास। अभी मतलब अगर ये है इसी पॉइंट पे, इसी बात पे कि भाई ये उल्टा सीधा बोल रही है इस्लाम के बारे में या पाकिस्तान या लोगों के बारे में, तो फिर उसके बारे में बोलना चाहिए, उसके बारे में ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए। पर असल में पाकिस्तान में हम खुद भी सही नहीं है ना, हम लोगों को पॉइंट आउट करते रहते हैं एवरी टाइम। भाई हमें कोई मिले बस हम उसे टारगेट करें। ठीक है। रिसेंटली जो सिंध में आई गेस एक डॉक्टर थे, उनको टारगेट किया गया था। इवन वो मुअज्जिन थे मस्जिद के, पर उसके अकाउंट से किसी ने कोई फेक ट्वीट लगाई थी कि भाई गुस्ताखी, किसी ने नौजुबिल्लाह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ कहा था, तो उसे मारा गया था। कुछ ऐसे फिरके और उन्होंने उस पर इनाम रखा था कि भाई इसे हम इनाम देंगे जो इस बंदे को मार कर आएगा। इवन वो डॉक्टर है, वो सर्व कर रहे हैं आपको सोसाइटी को पिछले कोई 20-25 साल से, और फिर वो कह रहे कि यार मैं इस मस्जिद में मुअज्जिन हूँ, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता हूँ। तो असल में काम मतलब मसला जाकिर नायक में नहीं, मसला हम में भी है। हाँ, हो सकता है उसके कुछ ऐसे पॉइंट हो सकते हैं कि वो हम इख्तिलाफ कर सकते हैं, पर ऐसे भी नहीं कि बस हमें उसे टारगेट करे कि भाई ये गलत बोल रहे हैं, बस निकालो इसे। आपकी खवातीन को बाजारू खवातीन कह रहा है आपकी माएँ बहनें बेटियां जिनकी शादियां नहीं हुई हैं वो पब्लिक प्रॉपर्टी हैं। आपको लगता है कि एज अ पठान तो बड़ा गैरतमंद होता है, वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है? अगर आपके घर में कोई बेटी है, बहन, अगर उसकी शादी नहीं हुई तो क्या वो बाजारू औरत बन जाएगी? यार जब सबसे पहले चीज़ ये है कि हम हर किसी को अपना आइडियल मानते नहीं हैं कि मैं अभी हर रोज़ जाकिर नायक को भी देखूं, किसी दूसरे आलिम को भी देखूं, किसी तीसरे को भी देखूं, ऐसे चलता रहूँगा तो मैं दायरे इस्लाम से खारिज हो जाऊँगा। क्योंकि किसी एक का अकीदा एक नहीं होता, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में फ़िरके बहुत बने हैं। और दूसरी इसकी ये बात कि ये बोल रहे कि औरत मतलब जिसकी शादीशुदा नहीं हुई उसके बारे में मतलब ऐसे बोल रहे हैं, ये तो बात बनती ही नहीं है। क्योंकि इसके घर में भी है ख़वातीन, इसकी भी माँ बहन है, और यार किसी को बोलता रहता है कि आप मेरी बहन, मेरी अम्मी हो, मेरी सिस्टर हो। तो अगर आप ये कह रहे हो तो इसका मतलब आप अपने सिस्टर, अपने बहन, अपनी अम्मी को भी यही सब बोलोगे कि भाई आप लोग बाजारू हो गई हो, आप लोगों मतलब पब्लिक प्रॉपर्टी हो गए हो। बहरहाल जेड़े गल करदा ना साडे दीन दे बारे, सब तू पहले तो असा आप कमज़ोर है, साडे हुक्मरान कमज़ोर है, साड़ी आवान वाली फौज कमज़ोर है। जेड़ा साडे दीन दे बारे गल करदा ना ओनू लित्तोर लवे ला ते ओनू इंज मारे ना गोली सीधी इत्थे आवे। अच्छा। जेड़ा साडे दीन दे बारे, साडी धीयां बहनां दे बारे कोई गल करदा ना, पहले नंबर ते उस चोर नू पूछो भाई तेरी धी काहे नहीं कुत्ती दे पोतरा, तेरी बहन मां काहे नहीं, तेरी मां ते बहन बाजारू कोई नहीं, वो खोती दे पोतरा पहले अपने घर नू संभाल, कैमरे में देखें। पहले अपने घर नू संभाल, उस तो बाद साडे ते गल कर। अच्छा। असा ठोक पंजाबी है, ठोक गल करने हैं, भावें साडा प्यो ही होवे ना, उसी सानू हिक्का गल कीती। जेड़ा धी दे बारे गल कर उन्होंने आख पहले अपनी धी संभाल, अपनी बहन संभाल। मेरी बात सुनो, अगर ये दिन की बात हो रही है आपने इसका हाथ क्यों पकड़ा? इस्लाम में ये जायज़? इस्लाम में ये जायज़ है? ये पकड़ी खड़ा, इस्लाम के दायरे में ये पकड़ी खड़ा। आपने पूरा उसका ओ भाई ओ मेरी बहन है, ना माइक छोड़ दे। ये इस्लाम में जायज़ है? भाई मेरी बहन है बस नामहरम लड़के का तुम कभी भी हाथ नहीं पकड़ो। यार। अच्छा, ये चीज ना हमें बिगाड़ दी। सबसे पहले मेन पॉइंट ये है, मैं माइक पकड़ती हूँ। माइक ये पकड़ रही थी लेकिन आपने इसका हाथ पकड़ा। एक बार ही नहीं, वो बार बार कोशिश करे लेकिन आप पकड़ रहे हो। ये कहाँ है का इस्लाम? ये इस्लाम में उनसे गलती होगी ना, उन्होंने देखें गलती इंटेंशनली उन्होंने मेरा हाथ नहीं पकड़ा, वो माइक पकड़ रहा है। उन्हें नहीं पता कि ऑन कैमरा एथिक्स क्या होते हैं। देखिए मैं उनकी फेवर नहीं कर रही हूँ, मैं आपकी भी बात पे आप भी राइट पे हैं, वो भी राइट पे हैं, लेकिन वो माइक पकड़ना चाह रहे थे, मेरे हाथ के ऊपर उनका हाथ आ गया, उनकी गलती नहीं है। लेकिन अभी इस वक्त हम बात कर रहे हैं डॉक्टर जाकिर नाइक के ऊपर, जो कि कह रहे हैं कि वो खवातीन, वो बेटियां, वो बहनें जो अनमैरिड है वो पब्लिक प्रॉपर्टी है, वो बाजारू खवातीन है। डॉक्टर नहीं है, वो कुत्ते का डॉक्टर है, बंदे का डॉक्टर नहीं है। वो डॉक्टर नहीं है, वो कुत्ते का पागलों का डॉक्टर है। अगर वो डॉक्टर हो गया ना, अगर वो डॉक्टर हो गया ना, पहले सोचिया अपनी बहन, अपनी मां, अपनी धी, उस तो बाद साढ़े पाकिस्तान धियां बहनां गल करे।
क्या कहना चाहेंगे, आप एग्री करते हैं, भाई की बातें आपको समझ में आ रही है? पंजाबी में बोल रहे हैं, गालियां दे रहे हैं इस वक्त वो। समझ आ रही, मुझे सब समझ आ रही। ये कोई एथिक्स नहीं है, ये कोई वो नहीं किसी उलमा के बारे में आप गाली दो, उसको बुरा भला को। सही है, उसने गलती की, आप जानबूझ के बोला है, जो भी है उसके लिए उलमा है, तकी उस्मानी साहब है, मंजूर मैंगल साहब जैसे बड़े बड़े लोग बैठे उस चीज़ के लिए, वो सॉर्ट आउट करने के लिए। यार हमें 3 कलमे नहीं आते, 3 इवन 6 तो छोड़ो, हमें 3 कलमे नहीं आते, और हम भी आके स्कॉलर्स पे ब्लेम कर रहे हैं आजकल। और आजकल जो न्यू जनरेशन यूथ है ना, वो स्कॉलर को ना अपना दुश्मन समझती है। जो बात है वो कहते हैं कि भाई ये दुश्मन है हमारे, ये हमें गलत गाइड करेंगे, ये हमें गलत रास्ता पाकिस्तान में और बताते भी हैं। बहुत बहुत बड़े मजहबी स्कॉलर मौजूद हैं, आलिम मौजूद हैं, हम उनके साथ भी क्वेश्चन आंसर सेशन कर सकते थे। मौलाना जाकिर नाइक जिन्हें हिंदुस्तान से निकाला गया है, कोई ना कोई वजह होगी ना जिन्हें हिंदुस्तान से निकाला गया, उन्हें किसी इस्लामिक कंट्री ने नहीं बुलाया, हमने क्यों इनवाइट किया, वो भी 30 दिन के लिए। आती पहले उन्होंने कह दिया कि हमारी एयरलाइन ने उनसे एक्स्ट्रा पैसे चार्जेस किए क्योंकि उनके पास एक्स्ट्रा लगेज था, तो वो आते ही पाकिस्तान पे आग बगोला हो रहे हैं ना। असल में देखो ये यही तक सारी कमजोरी ना पाकिस्तानियों की। अगर एक कमजोरी ना हो गया, जेड़ा उत्थू लित्तर खा के आया इत्थे ही उन्हें मुंह ते लित्तर मार सकते हैं। आख्या खबरदार, साड़ियां धियां भैणां साढ़े हुक्मरानां दी असां हुण वोट पाने किस कोल पाने बस साढ़े हुक्मरान हैं, साढ़े सरबराह, और साढ़े सरबराह जेड़े अक्ल तू फारिग हो जावन ते बैन ते मर्जी हो जाए। अफगानिस्तान नूं वेख लो, ईरान नूं वेख लो, शाम नूं वेख लो, ठीक है, फिलिस्तीन नूं वेख लो, फिलिस्तीन नूं वेखो के हाल होएगा। उड्डे नहीं गैरत जागी साढ़े किसे मुसलमान दी, किसे मुसलमान 18 मुसलमान हैं, साड़ियां उत्ते धियां बहना कहीं नहीं। ईरान ने किया है ना, ईरान ने अटैक किया, 400 मिसाइल दागे तो हैं इजराइल के ऊपर। ईरान ने कीता है ना, ईरान ने कीता है ते उस अपने बचावन लई कीता है, अपने बचावन लई कीता है, उसने कीता ते अपने बचावन लई। उन्हें पता लगा कि मेरे कोल भी ये चीज़ है।